पहले का कहाँ है? गाड़ी का भी युग कम किया। यहाँ आ जाइए युग कम किया। फरक साहब साथ साथ थोड़े ऑडियो का मसला है, थोड़ा साथ आज तक हुआ नहीं ऐसा क्या आवाम की आवाज़ को रोका गया, आवाम की आवाज़ को आगे बढ़ने में रुकावटें, यस वो ऐसा हो सकता है, लेकिन रुकावटों को बरकरार रखना हमेशा के लिए वो नामुमकिन है तारीखी तौर पर। आज भी हमारा जहाँ तक जम्मू कश्मीर का ताल्लुक़ है और मीडिया पर्सन मुख्तलिफ शेड्स के साथ ताल्लुक़ रखने वाले जानते हैं कि जम्मू कश्मीर को जम्मू कश्मीर में साइलेंस को नॉर्मलसी से तहबीर किया जाता रहा है और आज भी खामोश रहे कब्रिस्तान की तरह कश्मीर, जम्मू, लद्दाख और गाँवों में, शहर में कोई बात न करे, सर उठाकर ना चले, वो मंजूर नहीं है मौजूदा सरकार को, मौजूदा क़यादत को, मौजूदा लीडरशिप को। जहाँ तक PAGD का ताल्लुक़ है, हमारा वजूद 4 अगस्त को तब ये हुआ मुमकिन जब एक कोशिश शुरू हुई थी आईन को मसक करने की, आईन को तोड़ने की, उन आईनी पोजीशन को हटाने की जो हमें मिले हैं एक लंबी जद्दोजहद के बाद, खैरात में नहीं, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली ऑफ इंडिया ने जिनकी तौसीक भी की। आज इतना ही नहीं बल्कि आपकी वसातत से हम पूरे मुल्क के आवाम से, सिविल सोसाइटी से, मीडिया से, पॉलिटिकल पार्टीज से, हर सब के लोगों से ये अपील करना चाहते हैं, हम हक मांगते हैं, हम जीना चाहते हैं बाकी लोगों की तरह सर उठाकर, हम बेइज्जती की ज़िंदगी नहीं चाहते और मौजूदा सरकार ने ये तहिया किया है कि हमें बेइज्जत किया जाए, हमारी बेइज्जती को वो अपनी शान समझते हैं जो हमें मंजूर नहीं। आज इसी वजह से हम जमा हुए ये पैगाम देने के लिए अपने वतन को, अपने वतन के अवाम को, कि जहाँ तक PAGD का ताल्लुक़ है हम अलग अलग इकाइयों में हैं, ज़रूर हमें अलग अलग दस्तूर भी है, लेकिन जहाँ तक ये इस प्लेटफार्म का ताल्लुक़ है, हमने ये अहद किया है, वादा किया है, वादा बंद है हम सारे इकाइयाँ, क्या हम इस सफ़र पर आगे बढ़ते रहेंगे और हक मांगते रहें, वो हक जो जिसकी ज़मानत आईन में मिली है। इसके अलावा हमने एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया, उसकी कापियाँ हम आपको भेज देंगे। रेजोल्यूशन में फिर यही इरादा कि कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन जो 4 अगस्त को हमें मिली थी, मौजूद थी, जम्मू कश्मीर और लद्दाख को उसे रेस्टोर किया जाए। आर्टिकल 370, 35A, मुकम्मल स्टेटहुड, ये हमारी आईनी पोजीशन रही है और जम्मू कश्मीर का कॉन्स्टिट्यूशन, जम्मू कश्मीर का आईन जिसे गैर आईनी तौर पर ख़त्म किया गया, उसे बहाल किया जाए। ये हमारी बुनियादी मांग है, बुनियादी एजेंडा है। इसके साथ ही जो ज़मीन के बारे में कानून बनाया गया, जो डोमिसाइल लॉ बनाया गया, और इसके अलावा जो दावा किया जाता रहा कि हम यहाँ इन्वेस्टमेंट का, डेवलपमेंट का, नौकरियों का, ये सब जो चर्चा किया जा रहा है, हमारे आवाम के सामने है कितना झूठ है और कितना सच है। ये ख्वाब है और ख्वाबों से जी नहीं भरता, भूख मिटती नहीं और इंसान की ज़िंदगी को बेहतर बनाया नहीं जा सकता। ये सिर्फ हमारे साथ नहीं बल्कि आज आप ये भी देख लीजिए कि जम्मू में कुछ हलके जो महसूस करते थे शायद कश्मीर की लीडरशिप का हमारे साथ सही बर्ताव नहीं हुआ, आज जम्मू जाकर देख लीजिए उनकी बिजनेस का क्या हुआ। आज जम्मू जाकर देख लीजिए कि वहाँ कितनी नौकरियाँ मिली। आज जम्मू जाकर देख लीजिए
کہ ان کے جو زمین پر حقوق جو انہوں نے لڑائی کے ذریعے حاصل کیے ان کا کیا ہوا، اور سب سے بڑھ کر جو دربار منہ ایک وسیلہ تھا، کنٹریکٹ تھا، تعلق تھا، اس کا کیا بنا، جس کا نتیجہ یہ ہوگا آنے والے وقت میں جو جموں کی بزنس ہے وہ بھی متاثر ہوگی، وہ دکاندار سے لے کر ایک بڑے بزنس مین تک اس کی بزنس کو، اس کی آمدنی پر آنچ آئے گی۔ یہ معاملات ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہم نے ریزولوشن میں نوٹ کیا، اگر آپ اسٹیٹ کیڈر کو دیکھ لیں گے، سینٹرل کیڈر کو دیکھ لیں گے، بڑے افسروں کی آج آپ پورا نقشہ دیکھ لیں گے، سیکٹریٹ پر جائیے اور دیکھ لیجئے جو کلیدی عہدے ہیں وہ کن کے پاس ہیں۔ آج یہ دیکھ لیجئے کہ جو آپ کے پاس ڈپٹی کمشنرز ہیں اور پولیس کے محکمے میں لوگ ہیں، جو باقی محکمہ جات ہیں، کشمیری جموں کے، کشمیر کے، لداخ کے لوگ کہاں جائے؟ ان کے ساتھ اتنا بید بھاؤ کیا جائے کہ اب ان کو اپنی جگہ بھی نہ ملے، ذلیل کرنے کی بات ہے۔ یہ ذلت اور یہ رسوائی جہاں تک پی ایچ ڈی کا تعلق ہے ہم نے اعادہ کیا، ہمیں منظور نہیں۔ اور اس کے علاوہ جہاں تک ملازموں کا تعلق ہے، ابھی ایک آرڈر نکلا جس میں کہا گیا کہ اگر کوئی پتھر بازی میں ہو، اگر کسی نے کسی کے خلاف ایف آئی آر ہو، اس کو نوکری نہیں ملے گی، یا یہ آپ اندازہ کر لیجئے یہ ہمارے ملک میں ابھی بھی جوڈیشل سسٹم برابر ہے، ابھی بھی جسٹس سسٹم موجود ہے، بغیر کسی شخص کو یہ ثابت کیے بنا کہ وہ مجرم ہے عدالت کے ذریعے تب تک وہ بے گناہ مانا جاتا ہے، تب تک آپ اس کو ڈپرائیو نہیں کر سکتے ہیں اپنے حقوق سے۔ تو اسی وجہ سے ہم نے بار بار کہا، ابھی پرائم منسٹر آف انڈیا کی بلائی ہوئی میٹنگ میں ہم گئے، ہم نے وہاں کہا کہ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز لیے جائیں، ہم نے یہ کہا کہ جیلوں میں اب جگہ نہیں ہے کہیں، نہ ریاست میں نہ ریاست سے باہر، بزرگ، بوڑھے، بیمار، چھوٹے بچے، جوان بھرے ہوئے ہیں جیل، اور انہوں نے اس وقت کہا کہ ہم ریویو کر لیں گے، جائزہ لیں گے۔ یہ ہمیں بتائے جب سے وہ میٹنگ ہوئی آج تک کتنے لوگوں کو رہا کیا گیا، یہ ہمیں بتایا جائے۔ اور ابھی ایک اعلیٰ عہدے پر کام کرنے والے بڑے منتظم نے کہا یہاں کوئی سیاسی قیدی بند نہیں ہے۔ میں حیران ہوں، ابھی بھی رانا باری کا ایک جوان جو گرفتار تھا ادھر گجرات کی جیل میں 10 سال کے بعد رہا ہوا، اور عدالت نے ثابت کیا کہ وہ بے گناہ تھا۔ اسی کے علاوہ لال بازار کے ایک جوان کو کتنے سالوں کے بعد رہا کیا گیا؟ رامبن میں بھی۔ رامبن، آپ یہ بتائیے کتنے لوگ ہیں، کیا ان کو 10 سال 11 سال انتظار کرنا ہے، جن کے خلاف آپ نے ریڈ کیے، سی بی آئی کا ریڈ، این آئی اے کا ریڈ، باقی ریڈ، جن کو یہ الزام دوسرا الزام، اور بلکہ آج یہ ایک مہم چلائی جا رہی ہے ہر سطح پر یہاں کے پولیٹیکل قیادت کو، پولیٹیکل کارکن کو مسخ کرنے کی، جیسے کہ یہاں صرف چوروں کے بغیر اور کچھ نہیں۔ یہ ایک ذلت آمیز رویہ پی اے جی ڈی کا ارادہ ہے، اعادہ ہے، ہمیں منظور نہیں۔ ہم یہ مقدمہ ہندوستان کے، ملک کے، جنتا کے سامنے بھی رکھیں گے۔ آپ کی وساطت سے ہم سول سوسائٹی، میڈیا پرسنالٹی، میڈیا ہاؤسز، میڈیا میں کام کرنے والے کارکنوں، اور اس کے علاوہ پارلیمنٹ آف انڈیا سے اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ جموں کشمیر کے عوام کو بے عزت کیا جا رہا ہے، اس پر روک لگنی چاہیے۔ اس کے نتائج بہتر نہیں ہوگے بلکہ مضر رہیں گے، ملک کے لیے بھی اور جموں کشمیر کے عوام کے لیے بھی۔ بہت بہت شکریہ۔